हूँ आप देख रहे हैं सिटी 22 न्यूज़। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त कराची के इलाके मंगोपीर में वाक़ गरम चश्मे के मज़ार के अहाते में मौजूद हूँ। जी हाँ नाज़रीन, मेरे दरमियान मंगोपीर की और मारूफ शख्सियत जमात इस्लामी के रहनुमा मंगोपीर अब्दुल मजीद खासी अली साहब मौजूद है। तो आइए इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मज़ार के हवाले से मैं बताएँगे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो दरगाह शरीफ है ये तकरीबन 800 साल कदीम पुरानी दरगाह शरीफ है और यहाँ पर ज़ाहिरीन दूर दूर से आते हैं। लेकिन यहाँ अभी आप देखें कि मंगोपीर मज़ार शरीफ पे बहुत सारे मसाइल हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि लापरवाही और इसके पीछे एक जो है ना सियासी असर हो चुके हैं। जबकि महकमा औकाफ़ की 17 एकड़ ज़मीन जो है हमारे यहाँ पर एक थी, तो इस वक्त आप देखें कि महकमा औकाफ़ के अफसरान की मिली भगत और सियासी असर रसूख के तहत यहाँ के वडेरों ने, यहाँ के जागीरदारों ने, यहाँ के जो बड़ों ने, उन्होंने ये ज़मीनें सारी कब्ज़ा करवा दी। इस वक्त बमुश्किल जो है 3 या 4 एकड़ पे बाउंड्री वाल महकमा औकाफ़ की लगी है, जबकि 14 एकड़ ज़मीन जो है वो कब्ज़ा हो चुकी है। अब आप देखें आपके बैक साइड पे मगरमच्छों का तालाब है, जिसमें तकरीबन 225 के करीब मगरमच्छ मौजूद हैं और वो छोटी सी एक जगह है, बमुश्किल 600 या 800 गज पर मुश्तमिल होगी, जिसमें मगरमच्छ जो है आपस में लड़ते रहते हैं तंग होने की वजह से। और दूसरा यहाँ जो पीछे आप देखें कि फार्म हाउस वगैरह बन चुके हैं यहाँ महकमा औकाफ़ की ज़मीनों पर, और चारों तरफ से महकमा औकाफ़ की ज़मीन जो कब्ज़ा हुई है, इसमें सियासी असर रसूख ख़ास तौर जो है यहाँ पर सिंध गवर्नमेंट जो रही है पीपल्स पार्टी के दौर में, उस असर रसूख MNA MPS उनकी मुकम्मल पुष्पनाई करते थे, यहाँ वडेरों की या जागीरदारों की उनकी, और इस वजह से महकमा औकाफ़ की ज़मीनें यहाँ पर कब्ज़ा हो चुकी हैं, यहाँ की सकाफ़तें तबाह हो चुकी हैं। नीचे आप देखें बैक साइड सीधे हाथ पे देखेंगे तो पानी का ठंडा चश्मा है, जबकि पानी के जो ठंडे चश्मे हैं वो इसलिए पानी खुश्क हो चुका है कि जगह जगह हैंडरेट खुल चुके हैं और जिसकी वजह से चश्मे में पानी नहीं आ रहा। जबकि इस चश्मों को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं, लेकिन आप तो देखेंगे चश्मे खुश्क हो चुके हैं, इस वक्त में पानी मौजूद नहीं है, मगरमच्छों के तालाब में भी पानी की कमी है। तो लिहाजा मैं इस हवाले से गवर्नमेंट से, हमारी जो मौजूदा निगरान गवर्नमेंट है उससे गुजारिश करूँगा कि खुदारा जो लैंड माफिया जो कब्ज़ा ग्रुप है उनको लगाम दी जाए, और ये जो मंगोपीर सिंध की सकाफ़तों में एक अजीम सकाफ़त है, इसकी सकाफ़त को उजागर किया जाए और यहाँ पर इनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, यहाँ की ज़मीनों को, यहाँ की सकाफ़तों को, यहाँ के लोगों को, यहाँ के तालाब वगैरह उनको दोबारा जो है उजागर किया जाए। देखिए, चश्मे अभी के नहीं हैं, पुराने कदीम इस ज़माने के चश्मे जहाँ जहाँ पर भी बुज़ुर्ग हस्तियाँ मौजूद हैं, जहाँ पर भी चले जाएँ, अब्दुल्ला शाह गाज़ी चले जाएँ, मंगोपीर बाबा चले जाएँ, शाह नूरानी चले जाएँ, तो उनकी जो है जहाँ पर उनकी मज़ारात हैं उनकी अक़ब में चश्मे बहते हैं। किसी ज़माने में जहाँ पर भी चश्मे होते थे तो वहाँ पर जो है आबादियाँ होती थी। इसी तरह से ये बुज़ुर्ग हस्तियाँ जब यहाँ पर आई तो ये चश्मे ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद थे, पानी के चश्मे मौजूद थे, और वो चश्मे आज दिन तक बह रहे हैं, वो चश्मे आज दिन तक खुश्क नहीं हुए। और इन चश्मों से पानी में गंदक होता है, जो ख़ारिश की वजह से जो है लोग कहाँ से लोग आते हैं जिनको ये ख़ारिश की बीमारी होती है, इसमें बड़ा ये किरदार अदा करता है ये पानी। तो इस पानी में नहाने के लिए लोग दूर से आते हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से यहाँ पर। जी मजीद भाई, ये बताइए पे सड़क हम देख रहे हैं बरसों से यहाँ पे हाल है, तो उसकी वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मंगोपीर को नज़रअंदाज इसलिए किया जाता है कि मंगोपीर पे हमेशा यहाँ पर जो है वडेरे शाही रही है, और वडेरे शाही जो है सियासी असर रसूख पर, और वडेरे कभी भी जो नहीं चाहेंगे कि ये इलाके तरक्की करें। वडेरों ने यहाँ की सकाफ़तें तबाह व बर्बाद कर दी। अब आप आए होंगे और मंगोपीर सड़क की आपने हालत देखी होगी। मंगोपीर सड़क गुज़िश्ता 10 सालों से तामीर हो रही है, चंद किलोमीटर है जो 10 सालों में अभी तक तैयार नहीं है, जबकि जगह जगह जो है गड्ढे और जोहड़ बन चुके हैं यहाँ पर, और लोगों का आना जाना इतना दुश्वार है, आए दिन हादसा वगैरह होते रहते हैं। मीडिया के हवाले से मुख्तलिफ मीडिया चैनल पे ये खबरें चली हैं, लेकिन हुक्मरानों के कानों पर जून तक नहीं रेंगती। वो इतने बहस और नाहिल हो चुके हैं, उनको यहाँ के लोगों के बारे में किसी किस्म की कोई फ़िक्र नहीं है। यहाँ के जो लीडर हैं, यहाँ के जो MNA MP रहे हैं, यहाँ जो हमेशा इक़्तिदार रहा है पीपल्स पार्टी के लोगों के पास रहा है, MNA PTI का रहा, उन्होंने भी कुछ नहीं किया। जबकि MQM का MP रहा, उनको तो कभी हमने दूरबीन में भी नहीं देखा। बासित सिद्दीकी साहब MQM के जो है वो MP हैं, उनको कभी मैंने नहीं देखा कि मंगोपीर में कभी वो आवाम के दरमियान आए हों। वो आते भी हैं तो अपने चंद दोस्तों के साथ ऐसे ही सैर सपाटे करके चले जाते हैं। इसी तरह आफ्ताब जहांगीर जो मेरे मध्य मुकाबिल थे, MNA की इलेक्शन लड़े थे, और वो किस तरह से आगे वो दुनिया जानती है वो MNA किस तरह से बन गए, उन्होंने भी सवाए चंद सेवरेज लेनों के मंगोपीर में कोई तवज्जो नहीं दी। उसके बाद एक कौंसलर से लेकर सदर पाकिस्तान तक पीपल्स पार्टी के लोग बैठे रहे, और पीपल्स पार्टी के लोगों ने या गोठों में या देहातों में यहाँ के लोगों में किसी किस्म की कोई काम नहीं करवाया।
آج منگو پیر روڈ کی حالت دیکھے منجو دڑو پھر بھی 100 گنا بہتر ہے. تو کم سے کم لوگ چل تو سکتے ہیں لیکن یہاں چلنے کی بھی جگہ نہیں ہے. روزانہ چنگچی یہاں پر گرتے رہتے ہیں, حادثات ہوتے رہتے ہیں, اور یہاں پر صبح صبح اتنی ٹریفک جام رہتی ہے, 3-3 4-4 گھنٹے ٹریفک جام رہتی ہے. ابھی تک اس روڈ کو تعمیر نہ کرنے کی وجہ, سب سے بنیادی بڑی وجہ میں سمجھتا ہوں یہاں کے جو لیڈرشپ ہے, جنہوں نے جو ہے ہمیشہ کرپشن کی ہے. اس انداز میں انہوں نے ان چیزوں کو ہلکا لیا ہوا ہے کہ عوام کے درمیان جب الیکشن ہوتی ہے تو اس طرح سے آتے ہیں کہ ان جیسا کوئی خدمتگار ہے ہی نہیں, لیکن جب وہ الیکشن گزر جاتے ہیں تو عوام کے درمیان نہیں ہوتے ہیں. وہ اپنی ریو اور ویگو گاڑیوں میں وہ سب دن دناتے پھرتے رہتے ہیں. پھر جب 5 سال گزر جاتے ہیں پھر عوام کے درمیان آ کے اور راگ پیٹ کرتے ہیں کہ جی ہم عوام کے غمخوار ہیں, عوام کے مسئلے مسائل حل کرنے والے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ ایک ٹکے کے لوگ نہیں ہیں, نہ یہاں مسئلے مسائل حل کر سکتے ہیں. تو لہٰذا میری گزارش ہے, خاص طور نگراں گورنمنٹ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب بیٹھے ہیں, کہ خدا را اللہ کا واسطہ آپ کو کہ منگو پیر روڈ کی حالت دیکھیں. یہ میڈیا پر بار بار خبریں آ رہی ہیں, آپ کی آنکھوں پر کالا چشمہ چڑھا ہوا ہے جو آپ لوگوں کے نظر نہیں آتا ہے کہ صبح سے لے کے رات تک لوگ کس اذیت کا شکار ہیں. یہ معصوم بچے صبح اسکول جاتے ہیں, کس اذیت کا شکار ہیں. یہ ہماری مائیں بہنیں چنگتی رکشوں میں سفر کرتی ہیں, وہ کس اذیت کا شکار ہیں. تو آپ سے درخواست ہے کہ منگو پیر روڈ کو فی الفور تعمیر کیا جائے. منگو پیر میں تعلیم کا رجحان بہت کم ہے یا پھر یہاں پہ توجہ نہیں دی جاتی, اس کی وجہ کیا ہے بڑی؟ دیکھیں, جس طرح اندرون سندھ میں جو ہے یہ اسکولز وڈیروں کی اوتاقیں بن چکی ہیں اور بھینسوں کے باڑے بن چکے ہیں, سیم ٹو سیم منگو پیر کے اندر بھی یہاں کے جو اسکولز ہیں وہ ان کی وڈیروں کی اوتاقیں بنی ہوئی ہیں. بھینسوں کے جس طرح سے باڑوں کی بات کی جائے اسی طرح سے انہوں نے اپنے باڑے بنا کے رکھے ہیں. یہاں پر جو ٹیچر حضرات ہیں وہ گھر بیٹھے تنخواہیں لے رہے ہیں. ہر ٹیچر کے پیچھے کوئی نہ کوئی سیاسی ہاتھ ہے, اور اس کو ہم کمپلین کرتے ہیں ان کے حوالے سے تو کمپلین ان پر کوئی اثر انداز نہیں ہوتی, کیونکہ ان کا پورا سسٹم اوپر سے نیچے تک سارا ان کا سسٹم بیٹھا ہوا ہے. گھر بیٹھے تنخواہیں لیتے ہیں. آج جتنے بھی منگو پیر کے اندر گورنمنٹ اسکول ہیں آپ دیکھیں گے تباہ و برباد ہیں. آج پرائیویٹ اسکول منگو پیر کے اندر جو ہے انہوں نے اپنی من مانی فیسیں رکھی ہوئی ہیں, اور پرائیویٹ اسکول پھر بھی یہاں منگو پیر کے اندر جو محنت کر رہے ہیں, لیکن غریب آدمی پرائیویٹ اسکولوں میں اپنے بچے نہیں پڑھا سکتے. گورنمنٹ اسکول جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. تعلیم کی تباہی و بربادی اور تعلیم کا جنازہ نکالنے میں میں سمجھتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا اہم کردار ہے. تو میری یہ بھی گزارش ہے کہ تعلیمی نظام درست کیا جائے, خاص طور ہمارے ان علاقوں میں جو کراچی کے مضافاتی علاقے ہیں, جو گوٹ گاؤں کے علاقے ہیں. آپ دیکھیں کہ تعلیم تباہ و برباد ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. 0 کی پوزیشن پر ہمارے یہاں پر پوزیشن پہ ہم آج یہاں کھڑے ہیں. اچھا یہ پتا ہے ابھی ہم جس جگہ کھڑے ہیں صغیر سلطان بابا منگو پیر کے مزار پہ, ان کے حوالے سے تاریخ کیا ہے؟ دیکھیں, یہ بزرگ ہستی جب یہاں پر آئے تو یہاں پر سب سے زیادہ جو ہے ہندوؤں کا اولڈ تھا, غیر مذہب یہاں پر تھے. جب بر صغیر کے دور سے بھی پہلے کی بات ہے تو مسلمانوں کی اکثریت کم تھی, ہندو زیادہ تھے, اور انہوں نے آ کے دین کی تبلیغ کی یہاں پر, اور انہوں نے دین کے حوالے سے بڑی محنت کی ان بزرگ ہستیوں نے, اور یہاں پر آ کے آباد ہوئے, اور ان کی محنت اور کوشش اور کاوشوں سے یہاں لوگ مسلمان ہوئے, اور جوگ در جوگ لوگ اسلام میں داخل ہونے لگے. آج وہ بزرگ ہستی پر لوگ پتہ نہیں کہاں سے جو ہے پورے پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا سے لوگ ان کی جو ہے نا زیارت کرنے آتے ہیں, اور ان کے فیض سے یہاں پر پورے علاقے جو یہاں پر آباد ہیں, پرانے قدیمی جو گوٹ یہاں پر آباد ہیں, انہی بزرگ ہستی کے سائے میں آ کے یہاں پر بسے تھے, اور آج دن تک وہ گوٹ آباد ہیں انہی بزرگ ہستی کے سائے میں. اور یہ بزرگ ہستی صرف یہاں پر نہیں بلکہ پوری دنیا میں منگو پیر کا ایک نام ہے. منگو پیر ایک مشہور و معروف درگاہ ہے, اور یہاں پر لوگ دور دور سے آتے ہیں ان کی زیارت کرنے کے لیے. جی ناظرین, جیسے کہ عبد المجید خاص کلی نے ہمیں تفصیلی اس کے بارے میں آگاہی دی کہ منگو پیر قدیمی ہیں, لوگ دنیا بھر سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور اپنے درگاہ میں حاضری دیتے ہیں اور یہاں سے دعائیں لے کے واپس جاتے ہیں. مجید خاص کلی نے یہاں پہ جو محکمہ اوقاف کے جو تحت جو زمین ہے جس پہ لینڈ گیبر نے جو قبضے کیے ہوئے ہیں, تفصیل سے ہمیں آگاہ کیا کہ یہاں پہ لینڈ گیبر نے درگاہ کو بھی نہیں چھوڑا, اس مزار کے احاطے کو بھی نہیں چھوڑا. تو ان کی حکومت سندھ سے اور حکومت بالا سے گزارش کہ آپ بالکل اس پہ توجہ دیں اور ان کی غیبت کے خلاف کارروائی کریں. جی غضنفر علی کے ساتھ C22 نیوز کا آغاز. جی